अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं न्यूज़ व्यूज़। मैं हूं अली सरवर। पुरानी मरदमशुमारी पर इंतखाबात कबूल नहीं, ये कहना है हुकूमत की इत्तेहादी MQM पाकिस्तान का कि पुरानी मरदमशुमारी पर अगर इलेक्शन हुए तो वो हमारे लिए नाकाबिल कबूल है। और फिर इस्लामाबाद गए और रात गए, बड़ी अहम उनकी आपस में मशावरती इजलास भी हुआ है MQM पाकिस्तान के रहनुमाओं का, जिसमें खालिद सिद्दीकी साहब जो सरबराह भी हैं MQM पाकिस्तान के, मुस्तफ़ा कमाल साहब, फारूक सत्तार साहब और दीगर रहनुमा, सीनियर रहनुमा क़यादत मौजूद थी। और अब से कुछ देर पहले वज़ीर-ए-आज़म से बड़ी अहम मुलाकात हुई है। उन्होंने जो तहफ़्फ़ुज़ात रखे हैं वो जहाँ उन्होंने मरदमशुमारी के हवाले से कहा है और साथ साथ उन्होंने निगरान हुकूमत, आइंदा इलेक्शन पर भी बातचीत की गई है और अपने ख़दशात वज़ीर-ए-आज़म के सामने रख दिए हैं। अब हुकूमत ख़त्म होने में ज़ाहिर है बमुश्किल जो है वो 20 दिन का वक्त रह गया है। अब इसमें क्या हो सकता है, ख़ास तौर पर कराची की सियासत पर। और फिर अगर हम बात करें ओवरऑल पाकिस्तान की सियासत पर, तो राना सनाउल्लाह वज़ीर दाखिला पाकिस्तान ने, उन्होंने कहा कि 90 दिन आखिरी हद है, इलेक्शन 60 से 70 दिन में भी हो सकते हैं और हम अगस्त में ज़ाहिर हवाले कर देंगे निगरान हुकूमत के, और फिर हुकूमत घर चली जाएगी, निगरान सेटअप आ जाएगा, फिर इलेक्शन कमीशन का काम है इंतखाबात कराना। इसी पर हम बात कर रहे हैं सीनियर साहब की, तजज़ियाकार, पाकिस्तान का मारूफ नाम आगा मसूद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आगा साहब। क्या कहेंगे? सबसे पहले मैं चाहता हूँ ज़रा आप तमाम पार्टीज़ को बड़े करीब से आपने देखा भी है, जानते हैं तमाम की सियासत को। MQM पाकिस्तान की सियासत इस वक्त ख़ास तौर पर यह कहना कि जी पुरानी मरदमशुमारी पर इंतखाबात काबिल कबूल नहीं है और हुकूमत कह चुकी है कि जनाब 2017 की मरदमशुमारी पर ही इलेक्शन होंगे। आप किस तरह देख रहे हैं सर MQM के उसके मुतालबे को, और आपको लग रहा है ये पॉइंट स्कोरिंग है, सियासी स्ट्रेटजी है, ये वाकई सीरियस हैं ये लोग? नहीं, मेरा ख्याल है एक लफ्ज तो उर्दू का लफ्ज जो है ना, तहफ़्फ़ुज़ात, मेरा ख्याल है कि उसको हम और आपको मिलकर ख़त्म कर देना चाहिए। ये लफ्ज होता है एतराज़, कि हमें इस पे एतराज़ है। तहफ़्फ़ुज़ात से बात ये कि नी में दरूं नी में बरूं, यानी हाँ भी है और नहीं भी है। तो हाँ, तो मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि इनकी अब कोई हैसियत नहीं है। उसकी वजह यह है कि आप वो कुछ दिन के बाद एक इंटरिम गवर्नमेंट आ जाएगी। इंटरिम गवर्नमेंट आएगी तो इनको जरूरत भी नहीं इनकी। अब भाई जो जरूरत थी तो इनको इन्होंने इस्तेमाल कर लिया और ये खूब इस्तेमाल हुए। एक दो वजारतें इनको मिल गई, ये बड़े खुश हैं। उससे इन्होंने अपने जो ज़ाती मफादात थे वो भी पूरे कर लिए। तो अब मैं समझता हूँ कि ये कहना के साथ हम 217 के जो मरदमशुमारी है उसको कबूल नहीं करेंगे, क्या फर्क पड़ता है भाई? सबसे ज्यादा तो आवाज जमात इस्लामी ने उठाई थी, खुद पीपल्स पार्टी इस सिलसिले में इत्तेफाक नहीं कर रही थी। तो आप मुझे बताइए, तो फैसला PDM ने एक बंद कमरे में किया है और उसमें ये उन्होंने कहा कि हम 217 के जो है सेंसस उसको कबूल करते हुए आगे ले जाएंगे और इसी पे इंतखाब करेंगे। अगर ये बाइकाट भी करते, पहले भी उन्होंने इलेक्शन का बाइकाट किया था MQM ने, तो क्या फर्क पड़ा? तो मैं सिर्फ अर्जी कर रहा हूँ कि कराची बड़ा बदनसीब शहर है, इसकी कोई इसके सिलसिले में किसी की कोई हमदर्दी नहीं है। अब मैं आपको एक छोटी सी मिसाल बताऊं, कराची में जो भी डेवलपमेंट प्रोग्राम हो रहा है ये वर्ल्ड बैंक करवा रहा है, ये इसमें कोई पीपल्स पार्टी वगैरह शामिल नहीं है। लेकिन आप देखें वो शर्जील मेमन बाकायदा वीडियो बना कर रहा है कि देखिए ये पीपल्स पार्टी जो है काम करा रही है। ये सारे जो कराची के जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है, आप वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट उठा के देख लीजिए, ये वर्ल्ड बैंक करा रहा है। तो मैं तो करूंगा अगर ये MQM मिल भी लेती है, वो तो इनसे मिल लेंगे तो एक फोटो सेशन हो जाएगा कि भाई ये गए और फिर ये कि दे वांट टू टेल टू देयर वर्कर्स कि भाई देखिए हम आपकी आवाज बुलंद कर रहे हैं, वी हैव नॉट एग्रीड 217 के जो सेंसस इत्तेफाक नहीं कर रहे हैं। इसमें लेकिन इसमें आगा साहब कहता कलामी, लेकिन ये बड़ी अहम ज़ाहिर डेवलपमेंट है। अब अगर अपने एतराज़ात सामने रख भी दिए तो इस वक्त अगर वो नहीं भी तस्लीम करती वफाकी हुकूमत, तो ज़ाहिर गवर्नमेंट अब वैसे भी 20 दिन रह गए जाने वाली है, इस दे भी दें तो ज़ाहिर इस्तीफे मंजूर नहीं होंगे, इनसे फ़र्क नहीं पड़ेगा। गवर्नमेंट तो ज़ाहिर इनकी वजह से चंद दिन कब तो गिरने से रही। तो लेकिन आइंदा सेटअप के हवाले से बड़ी अहम ये मुलाकात है, क्योंकि निगरान सेटअप है, वो चाहते हैं उनको हिस्सा मिले वफाक में भी, हिस्सा बकदरे जुस्सा वफाक में भी और सिंध में भी इनको मिले। सिंध में तो कहा जाता है अच्छी खासी सेटिंग भी हो चुकी है और शोएब सिद्दीकी साहब का नाम आ रहा है कि पीपल्स पार्टी और MQM ने शायद उस पर मुशावरत कर ली है। लेकिन वफाक में भी हिस्सा चाहती है MQM पाकिस्तान, और आइंदा इलेक्शन के हवाले से भी ज़ाहिर है कहीं ना कहीं बातचीत उनकी हुई होगी। तो आपको लग रहा है इस पोजीशन में इस वक्त मौजूद है MQM पाकिस्तान कि उसकी बात मान ली जाए? देखिए सर, मैं ये आपके साथ करूं कि देखिए ये इनको कोई घास नहीं डालेंगे। देखिए मतलब निकल गया ना, मतलब जब तक इनका मतलब नहीं निकला था ये उनको साथ ले रहे थे और बाकायदा आके जो है इनसे मुलाकात भी करते थे। तो मेरा कहने का मकसद ये है कि देखिए अगर ये इंटरिम गवर्नमेंट में इनके अगर नुमाइंदों को नहीं लेते तो उनको तो कोई फर्क पड़ता ही नहीं है। देखिए वो 15 साल के दौरान पीपल्स पार्टी हर लिहाज से मजबूत हो गई है। उन्होंने अपने कारकुनों को बेहतरीन मुलाजमतें दी हैं और जितना बेनजीर सपोर्ट प्रोग्राम था वो भी मतलब
ज्यादा दर्ज हो गया है, 90% वो पीपल्स पार्टी के कारकुनों को गया है। तो आप कहीं कहाँ खड़े हुए हैं? मतलब ये कि आपके पास अगर थोड़े से वसाइल होते तो नहीं, आप इसमें सर कदर कलाम देखिए, ये वज़ीर आज़म से जो आज मुलाकात हुई है बड़ी अहम है, और वफाक को कोई ज़ाहिर है नहीं बार नहीं बार नहीं, नहीं मैं देखिए, मैं आपसे देखिए सर, मैं बहुत अदब के साथ आपसे बात कर रहा हूँ। कोई उसकी अहमियत नहीं। देखिए मैं बता रहा हूँ, लफ्ज मैंने लफ्ज इस्तेमाल किया, फोटो सेशन है, ये फोटो सेशन है। व्हाट मैसेज यू वांट टू गिव टू द पीपल? यू अच्छा वांट टू नहीं, गिव द आपकी बात, पीपल। आप सर आपका तजिया बिल्कुल अपनी जगह पे दुरुस्त होगा, लेकिन क्योंकि मैंने इसलिए गुजारिश की आपसे कि गुज़िश्ता रोज़ ही इन्होंने ख्वाहिश जाहिर की थी कि जी फौरी हमसे मिलें, और आज उन्होंने वक्त दे दिया इनको। देखिए देखिए, मैं आपसे कह रहा हूँ, मैं फिर आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए ये इनसे खेल रहे हैं। देखिए आप पंजाब की सियासत को समझने की कोशिश करें। ये जो शरीफ खानदान है, ये एक बहुत ही मतलब हर लिहाज से वो अपने आप को एस्टेब्लिशमेंट मिला के अपनी ताकत को मजबूत बनाते हैं, और इस लिहाज से उनको किसी की परवाह सर भी नहीं है। एस्टेब्लिशमेंट के साथ आप समझते हैं सिर्फ नून लीग है और एमक्यूएम पाकिस्तान बाहर है? तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूँ कि अगर अगर एमकेएम अपनी तमाम तर मजबूरियों के बावजूद भी अगर उनके साथ है, तो मुझे बताइए कि फिर उनको गुफ्तगू में या बातचीत में या बंद कमरे के अंदर जो गुफ्तगू होती है उसमें शामिल क्यों नहीं किया जाता? 217 के जो सेंसस है, इसमें तो खुद पीपल्स पार्टी को एतराज था, लेकिन अब वो भी इसमें शामिल हो गए। तो मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि देखिए, एक बात समझने की कोशिश करें कि पंजाब की सियासत में ताकत का जो है ना अमल दखल बहुत होता है। तो अब ये कि ये जो उन्होंने फैसला किया, ये पीडीएम का फैसला है। पीडीएम का फैसला मतलब ये कि पीडीएम जो है ना, वो एस्टेब्लिशमेंट के ज़ाहिर है कि उसके बगल बच्चा है। तो अब वो ज़ाहिर है कि जब उनके साथ उन्होंने ये कर लिया, तो आपके साथ उन्होंने फोटो सेशन कर लिया कि भाई देखिए। अच्छा सर, इसमें ये बताइए आगा साहब कि आज जो वज़ीर आज़म से मुलाकात हुई उसमें ज़ाहिर मुस्तफ़ा कमाल साहब, खालिद महमूद सिद्दीकी, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब और गवर्नर सिंध भी वहाँ मौजूद हैं। तो ये गवर्नर सिंध तो चूँकि वफाक का नुमाइंदा है, वफाकी हुकूमत घर जाने वाली है, तो फिर आपको लगता है कि मज़ीद ये भी घर चले जाएंगे, या ये जब तक इलेक्शन नहीं हो जाते जब तक तो इनकी सीट पक्की है यहाँ पर कराची में? भाई मुझे तो शुबा ये है कि देखिए, राना सल्लल्लाहु खान ने जो एक बात की है, उससे मुझे शुबा ये है कि ये मजीद इलेक्शन में तोसी कर सकते हैं, इंटर्म गवर्नमेंट को जो है लाने में तोसी कर सकते हैं, और सारा जो बोझ होगा वो इंटर्म गवर्नमेंट पे होगा। बदनाम इंटर्म गवर्नमेंट होगी कि भाई ये नहीं कर रहे, ये नहीं कर रहे। हालांकि इंटर्म गवर्नमेंट का और कोई काम नहीं है सिवाय के इलेक्शन कराना। तो मैं सिर्फ ये अर्ज कर रहा हूँ आपसे कि देखिए, चाहे वो टसूरी साहब हों, टसूरी साहब खुद मतलब ये कि अचानक सियासत के मनसे शहूद पर आ गए, कहाँ से आ गए, कैसे आ गए, ये भी हमको मालूम है, आपको मालूम है। हो सकता है कि हम इस सिलसिले में कोई ज्यादा वजाहत नहीं कर सकते, ज्यादा तबसरा नहीं कर सकते, लेकिन वो उन्हीं का आदमी है। वो क्यों मतलब ये कि इनकी बात मानेगा? उसको तो मतलब ये कि सोने पे मतलब थाली में सोने की प्लेटें मिल गई हैं। वो व्हाई शुड ही लीव? वो मतलब ही इज एंजॉयिंग, पीआर कर रहा है अपनी, हर लिहाज से लोगों को अपने साथ मिला रहा है। तो भाई सर वो तो अफ्तारियां कराई, ईद पे कुर्बान पे बकरे उन्होंने दिए हैं, राशन तकसीम किया है। मैं कहता हूं कि देखिए, पाकिस्तान की जो सियासत है वो बहुत गंदी सियासत है। इट्स अ वेरी डर्टी पॉलिटिक्स इन पाकिस्तान। इसमें कोई मॉरलिटी का इशू नहीं है। मॉरलिटी का इशू तो वहाँ होता है कि जहाँ पर आवाम की ताकत मजबूत हो। जैसे आप इंडिया में देख लें, आप इंडिया में ऐसा नहीं है, आप करके देख लीजिए जरा। एक दिन के अंदर ये सारे लोग सड़कों पर निकल कर आते हैं। यहाँ कितने लोग निकल कर आए भाई? जितनी भी मतलब ये कराची के सिलसिले में गुज़िश्ता 3 महीने 4 महीने में जो एहतजाज हुए, वो तो जमात इस्लामी ने किए थे। और उनके सिलसिले में देखिए कि क्या लोगों का रवैया है। आम आदमी से अगर आप पूछें तो वो जमात इस्लामी की हवा बात करते हैं। तो और देखिए, मुर्तज़ा आपको ले आए, ओपन धांधली हुई है, लेकिन ये कि कोई पूछने वाला नहीं है कोई। अब अगर जब आप खुद डिवाइडेड, द हाउस इज डिवाइडेड, देन हाउ कैन यू सी टू ब्रिंग अबाउट चेंज? अच्छा, इस पे आगा साहब, अब चूंकि आपने कहा कि वो तो घास नहीं डालेंगे वज़ीर आज़म, और जाहिर है इस वक्त गवर्नमेंट जाने वाली है, ज़रूरत नहीं है एमक्यूएम की, और लेकिन एमक्यूएम का जो ये हमें स्टैंड सामने आया कि जी पुरानी मरदमशुमारी पर इंतखाबात हम कबूल नहीं करेंगे, तो फिर आपको क्या लगता है कि एमक्यूएम इसी स्टैंड पर रहेगी और इंतखाबात में हिस्सा नहीं लेगी, बाइकआउट की तरफ चली जाएगी, या ये सिर्फ एतराज़ करने के बाद आगे चलेगा मामला और एमक्यूएम हिस्सा भी लेगी, न सिर्फ हिस्सा लेगी बल्कि हिस्सा बकदर जुस्सा भी वसूल करेगी? देखिए इसको पहले भी इन्होंने गलती की थी कि इसी बुनियाद पर इंतखाबात में हिस्सा नहीं लिया। अब इन्होंने एक किस्म की छोटी सी धमकी दी है ना, ये एक धमकी है, लेकिन इस धमकी से क्या फर्क पड़ता है? देखिए, जो पावर सेंटर है, वो पावर सेंटर तो इस्लामाबाद है, तो वो पावर सेंटर पे क्या असर पड़ेगा? अगर फोटो सेशन हो जाता है और उस पे जनाब फारूक सत्तार और दीगर लोग जो है चले जाते हैं, वो अपने बहुत अच्छे दलाइल पेश करते हैं। वो दलाइल कौन सुनता है यार? मैं कहना नहीं चाहता इस बीपर पे,
لیکن دلائل پر کون قائل ہوتا ہے؟ جہاں لوگ پہلے ہی فیصلہ کر لیں اور پہلے ہی فیصلہ کر کے جو ہے وہ اپنے حساب کتاب ٹھیک کر لیں. تو آپ مجھے بتائیے کہ کیا تبدیلی لگے. میں نے ابھی آپ کو ورلڈ بینک کی مثال دی ہے, جتنے بھی کراچی میں پروجیکٹ چل رہے ہیں یہ ورلڈ بینک کے پروجیکٹ ہیں. تو لیکن یہ کہ کتنے لوگوں کو معلوم ہے؟ آپ یقین مانیے کہ آپ کسی بھی بڑے اینکر سے پوچھ لیجیے کہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو کراچی میں پروجیکٹ چل رہے ہیں کون چلا رہا ہے. تو میں اکثر کر رہا ہوں کہ یہ سمجھنے والی بات ہے. یہ اگر بائیکاٹ بھی کر دیں گے انتخابات کو ایم کیو ایم, تو فرق کیا پڑے گا؟ کیا ہے سر اس میں ایم کیو ایم مستقبل قریب میں جو انتخابات ہونے ہیں, آپ کو کیا نظر آ رہا ہے سر کہ کراچی میں ایم کیو ایم کا دوبارہ وہی آپ دیکھیں گے جو سندھ کے شہری علاقوں میں 20-25 ایم این اے آ جایا کرتے تھے وہی آ جائیں گے, یا یہ کمزور ایم کیو ایم ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ 5-7 سیٹیں جو اس وقت ہیں وہی شاید دوبارہ آ جائیں گی؟ نہیں, میں سمجھتا ہوں کہ ایسا نہیں ہے. یہ کمزور ایم کیو ایم ہو گئی ہے. انہوں نے اپنے آپ کو جو موجودہ حکومت ہے اس کے ساتھ الحاق کر کے جو ان کا ایک پولیٹیکل کلاؤٹ کہتے ہیں نا, کہ ایک سیاسی قوت پولیٹیکل کلاؤٹ کو کمزور کیا ہے. جب کمزور کیا ہے تو ظاہر ہے کہ عوام تو دیکھ رہے ہیں نا. عوام تو مطلب یہ کہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو ان کو ریلیف ملے, ان کی جو ضرورت ہیں وہ پوری ہوں, ان کی محرومیاں پوری ہوں, ان کو پانی ملے, گیس ملے. یہ ساری چیزیں جو ہے بنیادی سہولتیں جو کانسٹیٹیوشن میں جن کا اندراج ہے. اگر آپ اس کے سلسلے میں آواز نہیں بلند کر رہے اور صرف اس لیے صرف ایک مردم شماری کے سلسلے میں آپ جا رہے ہیں, حالانکہ کراچی کے بے پناہ مسائل ہیں. نوکریاں نہیں مل رہی بچوں کو, 8 لاکھ بچے چلے گئے پاکستان سے باہر, ہے نا. دے وانٹڈ ٹو سی کہ جاب, کوئی پیٹرول پمپ پہ کام کر رہا ہے, کوئی کسی اسٹور پہ کام کر رہا ہے. یہ چیزیں جو ہے نا, اگر کوئی سیاستداں بیٹھ کے جیسے ایم کیو ایم ہے یہ سب کبھی غور نہیں کیا. بس اب ایک سلوگن ہے, ہم لوگوں کو لے کے چلیں گے. اب وہ سلوگن اچھا, اس میں آغا صاحب بڑی قطع کلامی, ایم کیو ایم کو ماضی میں ہم دیکھتے رہے کہ 2 ہی وجوہات پر کسی بھی پارٹی کو, یا ایم کیو ایم بھی شامل ہے ان میں, ووٹ پڑا کرتا ہے. جیسے ان کے بانی متحدہ جو تھے ان کے نام پہ ووٹ پڑتا تھا, یا پھر کارکردگی پڑتا ہے. اب دونوں نہیں ہیں ان کے پاس, تو پھر دونوں نہیں. دیکھیے الطاف صاحب جس زمانے میں تھے, الطاف صاحب کی ایک حیثیت تھی, ان کا ایک کرزما تھا. جیسے بھی آپ کر لیں کرزما تھا تو لوگ جو ہے ووٹ دیتے تھے. اچھا ووٹ دیتے تھے تو ظاہر ہے کہ ان کی ایک قوت بھی تھی. اب وہ چلے گئے. اب اس کے بعد یہ جو آئی ہے ایم کیو ایم پاکستان, یہ ان کا نمل بدل کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن یہ نمل بدل نہیں ہے. اب یہ لاکھ کوشش کر لیں. دیکھیے ایشوز جو ہے نا بڑے پرماننٹ ہیں, ویری perpetual issues facing by the people of کراچی. آپ صرف ایک مردم شماری کو لے کے جا کے وزیر اعظم سے مل رہے ہیں, پیسے خرچ ہو رہے ہیں حکومت کے, ٹیکس پیئر کے پیسے خرچ ہو رہے ہیں. ارے بھائی آپ ہزاروں ایسے ایشو ہیں, آپ کو گیس مل رہی ہے, آپ کو بجلی مل رہی ہے, آپ کو صاف. سر اس میں آپ کو یاد ہو شاید مصطفیٰ کمال صاحب نے اب سے چند دن قبل یہ فرمایا تھا کہ حکومت میں ہم اسی لیے تو ہیں, حکومت میں نہیں ہوتے وزیر اعظم ہم سے ملتے ہی نہیں. کم از کم اب ہم یہ ہے کہ وزیر اعظم سے جا کے مل لیتے ہیں اور اپنے مسائل جا کے بیان کر دیتے ہیں ان کے سامنے. آپ کو اس بات میں ہنسی نہیں آتی سر؟ بہت. آپ کو ہنسی نہیں آتی, مجھے تو بہت ہنسی آتی ہے. ارے بھائی اخبارات بھرے پڑے ہیں, انسان کی جو پریشانیاں ہیں مشکلات ہیں اس سے اخبارات بھرے پڑے ہیں. آپ وزیر اعظم سے مل کے اپنے آپ کو کیا سمجھو؟ وزیر اعظم سے ملنا کوئی بڑی بات ہے؟ میں آج ٹیلی فون کروں, آج مجھے بلا لیں گے شہباز شریف. آپ کو بھی یاد ہے کہ لاسٹ ایئر کس حد تک وہ میرے کالموں پہ ناراضگی انہوں نے اظہار کیا تھا سب کے سامنے. تو بتائیے دیکھیے یہ ایسی بات نہیں ہے وزیر اعظم سے ملنا ہے یا صدر سے ملنا, اس سے مطلب یہ کہ آپ کی کوئی حیثیت میں کوئی زیادہ فرق نہیں پڑتا. فرق یہ پڑتا ہے کہ عوام کو آپ نے کیا ریلیف دیا, لوگوں کی آپ نے تکلیفوں کو کس طریقے سے سہل کیا. اچھا سر, یہ جو خبر ہے اس پر کیا تبصرہ کریں گے آپ کہ شعیب صدیقی سابق کمشنر بھی رہے, آپ جانتے ہیں کراچی میں, اور ریٹائر ہو گئے, ان کا نام آ رہا ہے کہ جی ایم کیو ایم نے بھی اور پیپلز پارٹی نے اتفاق کیا ہے نگراں سیٹ اپ میں وزیر اعلیٰ سندھ کے لیے. آپ ظاہر خبر ہے یہ بھی, تو آپ سمجھتے ہیں 3 ماہ کے لیے ظاہر آ رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ کوشش ہی کر رہے ہیں. میں نے تو ظاہر ہے یہ خبر میرے نظر سے بھی گزری ہے, لیکن میں یہ کر رہا ہوں کہ ابھی اس پہ کوئی فیصلہ ہوا نہیں ہے. اس کی وجہ ہے کہ بیوروکریسی میں اور بھی نام ہیں, اردو بولنے والوں کے بہت سے اچھے نام ہیں, تو وہ بھی زیر وہ ہیں. یہ تو محض اخبار والوں کو ایک خبر مل گئی جس کی وجہ سے چلایا گیا ہے. تو یہ ہے کہ دیر ان سچ پیپل کہ وہ ویری آنیسٹ ہے, وہ کین ڈیلیور. 3 مہینے میں وہ ظاہر ہے کہ پالیٹکس تو کر نہیں سکتے, کم از کم یہ ہے کہ تھوڑی بہت یہ ہے کہ لوگوں کو اطمینان دلا سکتے ہیں کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے. تو دیکھیے آپ سمجھنے کی کوشش کریں. دیکھیے کہ آپ نے خود اپنے پیر پہ کلاڑی ماری ہے. اگر آپ اپوزیشن میں رہتے اور اطمینان سے کام کرتے اور یہ ہے کہ آپ کے ایشوز کو لے کے آگے چلتے تو یقینی طور پر آپ کا ووٹ بینک انٹیکٹ رہتا اور سمجھتے کہ یہ ان کے دل کی ترجمانی ہو رہی ہے. اب ترجمانی چونکہ نہیں کر رہے, حکومت میں بھی رہے, مسائل بھی حل نہیں ہو سکتے. جاتی ہے سر آخری سوال, آج بڑا وزیر اعلیٰ سندھ سعید مراد علی شاہ کی زیر صدارت بڑا اہم کابینہ کا اجلاس بھی ہوا ہے, اور اس
اجلاس کے حوالے سے بھی میں چاہوں کہ آپ کو بتائیں کہ چونکہ یہ اجلاس جو ہے اس دور حکومت کا طویل ترین اجلاس ہوگا اور یہ بھی کہا ہے وزیر اعلیٰ بھائی جان میں آپ کی اور اس میں سر میں چھوٹی سی بات 69 ایجنڈا جو ہے نکات رکھے گئے ہیں اور اس میں اب وہ کہہ رہے ہیں کہ جی چونکہ صوبائی وزراء ہیں، مشیر ہیں، معاون خصوصی ہیں، چیف سیکرٹری اور چیئرمین PND، ان سب کو وہاں انہوں نے حسن نقوی وغیرہ سب وہاں موجود ہیں، اور چونکہ اب حکومت جانے لگی ہے اس سے پہلے اس طرح کے اجلاس اور اس میں جو فیصلے ہوں گے اور خاص طور پر کارکردگی کے حوالے سے یا چھوٹے موٹے جو کام ہیں ان کے حوالے سے منظوری بھی دی جائے گی. تو آپ اس طرح کے اجلاس جو ہوتے ہیں سر، آپ چونکہ رہے ہیں ان چیزوں کا حصہ بھی، اور تو آپ کس طرح دیکھتے ہیں ان چیزوں کو؟ نہیں، یہ بڑی اہمیت کا حامل اجلاس ہے، بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. اس میں بہت سی چیزیں ڈسکس ہوں گی، اس میں وہ بھی کوشش کریں گے کہ انٹرم گورنمنٹ میں ان کے بھی نمائندے ہوں، ان کے بھی لوگ جو ہے نا اہل سندھ سے کوئی دانشور ہو یا کوئی رائٹر ہو یا پھر ایسا ہو کہ جو مطلب یہ کہ ان کے ساتھ حمایت کرتا ہو لیکن کھل کے سامنے نہیں آتا ہو. تو یہ بالکل بہت بڑا ایجنڈا ہے، یہ اس ایجنڈے پہ بہت غور کریں گے اور اس میں کوشش یہ کریں گے کہ انہوں نے جو کراچی کے لیے تھوڑا بہت کام کیا ہے اور خصوصاً مطلب یہ کہ سوک اسفیئر پہ جو انہوں نے کام کیا ہے اور اس کو یہ اجاگر کریں گے اور یہ کوشش کریں گے کہ جو ڈسگرنٹلڈ ایلیمنٹ ہے کراچی کا اس کو اپنے ساتھ لانے کی کوشش کریں گے. دیکھیے یہ جو مراد علی شاہ صاحب ہیں، میں ان کو جانتا ہوں، ان کے والد صاحب کو بھی میں جانتا تھا. وہ ایک زمانے میں چیف منسٹر بھی رہے تھے، ایک زمانے میں وہ خوراک کے وزیر بھی رہے تھے. ونڈرفل پرسن ہی واز، ویری نائس پرسن. یہ ان کے صاحبزادے ہیں اور ان سے بھی ملاقات کبھی کبھی ہوتی ہے اور یہ بھی بڑے ذہین ہے. یہ سین فرانسسکو میں پڑھ کر آئے ہیں اور بہت ذہین آدمی ہیں، NID کے اسٹوڈنٹ رہے ہیں یہ. تو یہ ہے کہ یہ کراچی کو سمجھتے بھی ہیں اور سندھ کو بھی سمجھتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ جو ایجنڈا ہے اس کے اندر کوشش ان کا تھرسٹ یہ ہوگا کہ they want to project to the people of Sindh including Karachi کہ they have done a lot for them for the last 15 years and it is the only party that can solve the problems of this city and the rest of the province. بہت شکریہ آغا صاحب، بہت شکریہ. وقت کے لحاظ سے چھوٹا سا مجھے بریک لینے کا جا رہا ہے، ایک چھوٹا سا بریک لے لیں. اور بڑی اہم گفتگو کی آغا مسعود صاحب، سینئر صحافی، تجزیہ کار اور ایک زمانے میں وزیر انفارمیشن بھی رہے. بہت شکریہ آپ کا ایک بار پھر. چھوٹا سا ناظرین یہاں بریک لے لیں اور بریک کے بعد پھر حاضر ہوں گے اور پھر یہیں سے گفتگو کا آغاز کریں گے کہ نگراں حکومت اور خاص طور پر سیٹ اپ کی جو بات ہو رہی ہے، وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کا بہت اہم بیان آیا ہے، اس کو شامل کریں گے اس بریک کے بعد. کہیں مت جائیے گا، دیکھتے رہیے نیوز ویوز.